ब्लफ, धोखा। अल्लाह कुरान में कह रहे हैं दुनिया एक नज़र का धोखा, मताउल गुरूर, मताउन कलील, ये थोड़ा सा मज़ा है। तुम नया मकान बनाओगे 3-4 महीने का मज़ा, नई गाड़ी लोगे 2-3 महीने का मज़ा, नया सेल फोन 1 महीने का मज़ा। ये दुनिया आर्जी मज़ा है और एक मज़ा आने वाला मौत के बाद जो कभी ख़त्म नहीं होगा। आप सबसे गुजारिश है सब कुछ करो लेकिन ये तो सीख लो, ये समझ लो, क्योंकि हमने मरना है। रोज़ाना 2 लाख आदमी मरते हैं, वापस कोई नहीं आना। और अल्लाह फरमाते हैं जब गुनहगार मरेगा ना तो कहेगा, देखते ही जब मरेगा तो ये सीन बंद हो जाएगा, वो खुल जाएगा, तो वो कहेगा रब्बना अबसरना व समीना फरजना नामल सोलहन इन्ना मुक़िनून, ऐ मेरे रब मैंने देख लिया, मैंने सुन लिया, मुझे एक दफ़ा वापस भेज दे, अब मैं गड़बड़ नहीं करूँगा। तो एक याद दहानी आपको मैं कराने आया हूँ। हम सब ने मर जाना है, वापस कभी नहीं, कब्र में अकेले। क़यामत के एक दिन 50,000 साल का, 50,000 सना, और हम सब ने देखना है। उस दिन अल्लाह हमसे पूछेंगे बताओ तुम्हें दुनिया में क्यों भेजा था। एक गुजारिश आखिरी ये है, देखो कॉमन बात कर रहा हूँ, अब आप कुरान उठा के पढ़े ना तो आप देखें नूह अलैहिस्सलाम को कैसे अल्लाह ताला ने पानी के तूफान से मार दिया। नबी अपना काम करता था, मार दिया। कौम आद आई, अल्लाह ने हवा चलाई, सबको मार दिया, कोई वेपन इस्तेमाल नहीं हुआ, कोई फौज इस्तेमाल नहीं। कौम समूद आई, अल्लाह ने एक चीख मरवाई, सारे को कलेजे फाड़ दिए, कोई वेपन इस्तेमाल नहीं हुआ। बदर में 1000 फरिश्ते उतरे और सबका मारा मारी की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का हाथ नहीं लगा। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि अल्लाह हमसे एक डिमांड करें, कितनी खूबसूरत आयतें हैं। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना सुम्मा इस्तक़ामू, जो ये कह दे अल्लाह मेरा रब है, मेरा रब अल्लाह है, और इस पर डट जाए, बस अल्लाह मेरा रब है। अच्छा, अल्लाह दूसरी फरमाते हैं जो ये कहेगा अल्लाह उसका रब है, इस पर डटे। अहसिबुन्नासु अन यत्रुकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला यफ्तनून, क्या तुम गुमान करते हो तुमने अल्लाह को रब बना लिया, अब अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान नहीं लेगा? ये तो हो ही नहीं सकता, अल्लाह इम्तिहान में डालेगा 100%। दुनिया ही टेस्ट। अल्लाह कुरान में कह रहे हैं अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मैं तुम्हें मौत ज़िंदगी मैंने क्यों बनाई है? तुम्हारे इम्तिहान के लिए, कि देखूं कि तुम में अमल बनाए कौन आता है। तो अल्लाह कुरान में कह रहे हैं जो अल्लाह को रब बना ले, इस पर डटा रहे, नहीं अल्लाह अब तो मैं झूठ नहीं बोलूँगा, या अल्लाह मैं 2 नंबरी नहीं करूँ, तू मेरा रब है, तू 24 घंटे मुझे देख रहा है, मेरे शारक से करीब है। जो अल्लाह को रब बना ले, इस पर डटा रहे। और चंद मैंने मुझे जब मैं इस तरफ दीन की तरफ आया हूँ 2-3 साल हालात मुझ में भी आते हैं, लेकिन मेरी गैदरिंग इतनी अच्छी थी नेक लोगों की, उन्होंने मुझे समझाया, कुरान सुनाया, हदीसें सुनाई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, अंबिया की सुनाई, तो मुझे तसल्ली हुई भाई ये पहले भी हो चुका है। जैसे आदमी पे बैट पैच आता है क्रिकेट में, तो सीनियर प्लेयर आके बताता है सबके साथ होता भी बैट पैच, कोई मसला नहीं, इस तरह खेलो इस तरह। तो मुझे उन्होंने बताया कि कोई मसला नहीं आता है, वो टेस्ट ज़रूर आता है, लेकिन अल्लाह ये वादा कर रहे हैं जो अल्लाह को रब बना ले उस पर डटा रहे। और अल्लाह को रब बनाने का मतलब क्या है? इंसान अल्लाह का बंदा है। अब्द किसको कहते हैं अरबी में? अब्द, पैरों के नीचे जो मिट्टी आती है उसको अब्द कहते हैं। अब्द किसको कहते हैं? 24 घंटे का किसी का गुलाम। अल्लाह कह रही है जितना तेरा, देखो ना, मैं पता नहीं शायद भी साथ मेरे बैठा था, जनरल हुमायूं साहब के यहाँ गए थे ना जब कोर कमांडर, एक आदमी सिविलियन ने मुझसे सवाल किया कि आपके कप्तान इमरान खान के बारे में आप क्या कहते हैं? मैं कहा बहुत अच्छा इंसान है और मुझे तो उन्होंने बड़ी फेवर की है, एज ए इंसान मैं उनको जानता हूँ, मैं सियासत पढ़ता नहीं, टीवी देखता नहीं, अखबार में पढ़ता नहीं, मुझे नहीं पता क्या करना। कह रहे जब से वो आए मईशत तंग हो गई। मैं कहा ये बात ना आज से 3 साल पहले जब मियाँ साहब थे तब भी लोगों ने मुझसे कहा, और जब फला थे तब भी कहा है। मैं कहा इन लोगों का मईशत से कोई ताल्लुक नहीं है, आपको गलत फहमी, आपको गलत दिख रहा है, आप गलत देख रहे हो। अल्लाह कुरान में कहते हैं वमन आरदन जिक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका, जब तुम्हारे जिस्म की आज़ा अल्लाह की नफ़रमानी, आँख हराम देखेगी, कान हराम सुनेंगे, ज़बान हराम बोलेगी, जब तुम्हारी ये जिस्म के आज़ा अल्लाह के हुक्म तोड़ेंगे, मैं तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद करूँगा, माल के साथ बर्बाद करूँगा। इन आंखों से मैं 30 साल देख के आ रहा हूँ। हुकूमत के साथ बर्बाद करूँगा, जैसे फ़िरौन नमरूद को बर्बाद किया, माल के साथ कारून को बर्बाद किया, ताकत के साथ कौम आद को बर्बाद किया, बिजनेस के साथ कौम शोएब को बर्बाद किया, ज़रात के साथ कौम सबा को बर्बाद किया। मैं तुम्हें ये नहीं कि गुर्बत में, मैं तुम्हें नेमतें दे के बर्बाद करूँगा जब तुम आज़ा को अपनी मर्जी पे चला। आँख से हराम देखो, अल्लाह ने आँख के लिए हराम बताया ना, डीजल गाड़ियाँ, पेट्रोल डाली गाड़ी ख़राब हो जाएगी। ये जितनी बीमारियां भी आ रही हैं जो और आगे आने वाली किताबों में, ये सब अल्लाह के नबी ने कहा फहाशी की वजह। तुम फहाशी छोड़ दो, अल्लाह बीमारियां ख़त्म कर दी। और मैं आपको कसम खा के कह रहा हूँ, आप एक हराम छोड़ो, आपके दिल में जो सुकून मिलेगा आप सोच नहीं सकते। लोग क्या क्या दवाइयाँ लेते हैं, क्या क्या चीज़ें लेते हैं सुकून के लिए। अभी मैं यूरोप से होकर आ रहा हूँ,
جو ملے میرے دل میں بے چینی ہے, مجھے کوئی دوائی دے دیں, مجھے سکون نہیں ملتا. میں نے کہا آؤ ہمارے ساتھ آپ کو بتائیں. تو میرے بہنوں بھائیوں, ایک گزارش اللہ کہتے ہیں جو اللہ کو رب بنا لے اور اس پہ ڈٹا رہے, جب یہ مرے گا نا تو اس کو لینے فرشتے آئیں گے, اور حدیث میں آتا ہے 500 فرشتے آئیں گے, اس کو خوشخبریاں سنائیں گے. یہ ڈرے گا آگے سے اور غم کھائے گا پیچھے کا, کہیں گے اللہ تخافوا ولا تحزنوا, مت ڈر جو آگے آنے والا ہے, مت غم کر جو پیچھے چھوڑ کے جا رہا ہے, آج تجھے وہ جنت دکھاتے ہیں جس کا نبیوں نے وعدہ کیا تھا. پھر وہ پتہ کیا کہیں گے, نحن اولیاءکم فی الحیاۃ الدنیا فی الآخرہ, ہم تیرے ساتھ دنیا میں بھی ہوتے تھے, تیری مدد کرتے تھے, اب ہمیشہ ہم تیرے ساتھ رہیں گے. جو اللہ کو رب بنا لیتا ہے دنیا بھی ان کی فرشتے مدد کرتے ہیں, سارا قرآن اس سے بھرا ہوا ہے. تو اللہ کو رب بنانا, اپنی زندگی کو ٹھیک کرنا. میرے دوستو, یہ ساری کائنات اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے. میری ایک گزارش آپ سے, ایک سوال ہے کبھی سوچنا. مجھے 37 کی ایج میں کسی نے مجھ سے پوچھا تھا, ایک آدمی نے, اور وہ نیا ریورٹ مسلم تھا. اس نے کہا تم نے کیا پڑھا ہے؟ میں نے کہا کمپیوٹر سائنسز پڑھی ہے. تو تم کیا کرتے؟ میں کرکٹر ہوں. وہ کہا کرکٹ سیکھی تھی؟ میں کہا سیکھا. کمپیوٹر سائنس میں نے سیکھی. وہ کہا تبھی انسان بننا بھی سیکھا؟ میں کہا نہیں, یہ تو نہیں پتا کیسے ہوتا ہے. انسان بننا بھی سیکھنا ہے, اور کائنات کا سب سے مشکل کام انسان ہے. انسان بن جاؤ. اللہ کہہ رہے ہیں ساری کائنات کہ انسان اس کائنات کی سب سے خوبصورت ترین چیز ہے. لیکن یہ بات یاد رکھنا, میں آپ کو کنفرم بات بتا رہا ہوں, جیسے کرکٹ گراؤنڈ کے بغیر کھلاڑی نہیں بن سکتا, ہوائی جہاز کے بغیر پائلٹ نہیں بن سکتا, سوئمنگ پول کے بغیر سوئمر نہیں بن سکتا. یہ کنفرم بات بتا رہا ہوں. اللہ قرآن میں کہتے ہیں زمین میں جو پہلا گھر میں نے بنایا, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکہ ھدی للعالمین, وہ مسجد حرام مکہ رکھا تاکہ لوگوں کو برکتیں مل جائیں, ہدایت مل جائے. انسان بننے کی جگہ بس مسجد ہے اور کوئی بھی نہیں, یاد رکھنا. بغیر گراؤنڈ کے کرکٹر نہیں بن سکتا, گھر میں نالج حاصل کر سکتا, بہت نالج ہوگی. بغیر سوئمنگ پول کے سوئمر نہیں بن سکتا. اللہ کی قسم بغیر مسجد کے کوئی انسان نہیں بن سکتا. پر میں جیسے مچھلی کے لیے پانی ہے, انسان کے لیے مسجد ہے. جیسے مچھلی کی روزی پانی میں, انسان کی ساری روزی پانی کے اندر ہے. اور روزی میرے دوستو سکون, چین, اطمینان, اچھی بیوی, نیک اولاد, صحت, یہ بے خوف زندگی. اللہ فرماتے ہیں روزی کا ہے, اور فی السماء رزقکم وما توعدون, وہ آسمانوں میں, تم نیچے سائے میں خوار نہ ہونا. آج ہم ٹوٹیاں, پانی ٹینکی میں ہے, ہم ٹیپس میں خوار ہونا ہے. روزی کا ہے اللہ کے پاس آسمانوں میں. اعمال میں 5 لفظ ہوتے ہیں, اعمال, ہمیں مال چاہیے نا, اعمال, الف عین ٹھیک کر, آگے مال ہی مال ہے. اللہ نے اعمال کے اندر مال بھی رکھا ہے. اپنے اعمال ٹھیک کر لو, اللہ کو رب بنا لو. 3 کا ہے کام تم کرو, مساجد کو 24 گھنٹے آباد کرو, سب کو نمازی بناؤ, سب کو زکوٰۃ لینے والا بناؤ. اللہ اپنے علاوہ سارے ڈر تمہارے اندر سے نکال دے گا. تو اس لیے ایک پیغام دینا تھا, اللہ نے ہمیں دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے بھیجا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, اب کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ سب عورت مرد کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب مل کے اس کی فکر کریں کہ میں بھی اللہ کو پہچان لوں. اور یہ ساری کائنات 6 بلین لوگ ہیں, امریکہ میں بہترین لوگ ہیں, جھوٹ نہیں بولتے, دھوکہ نہیں دیتے, یورپ میں بہترین لوگ ہیں, لیکن ان لوگوں کو بیچاروں کو مسلمان تو پتہ, اسلام نہیں پتہ. تو کیونکہ نبی اب کوئی نہیں, آنا نہیں. قرآن نے ہمیں ذمہ داری لگائی ہے کہ اب اس امت نے قیامت تک کے لوگوں کو جا کے یہ پیغام پہنچانا ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں قیامت کے دن ظالم اپنا ہاتھ کھائیں گے, یوم یعض الظالم علی یدہ, قیامت کے دن ظالم اپنا ہاتھ چبا جائے گا. یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا, ہائے کاش رسول کا راستہ اپنا لیتا. پھر رسول کا راستہ کیا, قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ, میں تو اللہ کی طرف بلاتا ہوں, یہ میرا راستہ ہے, اور جو مجھ پہ ایمان لاتے ہیں ان کا بھی راستہ. تو آپ سے گزارش ہے, جیسے ماشاءاللہ بھی یہ ورلڈ کپ میں کتنے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, اللہ نے ورلڈ کپ کو ذریعہ بنایا. ہاشم معاملہ ہمارا کرکٹر ہے, کیسا زبردست شاہد جانتا ہے, کتنے لوگوں کو اس نے کلمہ پڑھا ہے. ایک ہندو خاندان, اس کے ہاتھ پہ اس کا اسکورر ہے, پورا خاندان مسلمان ہو گیا. محمد یوسف کتنے لوگوں کا ذریعہ بنا. تو آپ میں اللہ نے بہت ٹیلنٹ دیے, جو کرنا ہے کاروبار کرو, حکومت جو مرضی چلاؤ, اللہ کو ساتھ لے لو اور نبی کا کام اپنا کام بنا لو. اللہ دنیا ہی جنت بنا دے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.